औरत: भाई सही रेट लगाओ, हम हमेशा यहीं से सामान लेते हैं। दुकानदार: खुदा का खौफ करो बाजी, कल ही तो दुकान खोली है। पेशावर एयरपोर्ट पर जल्दी में दुबई जाने वाला हिंगो का रिहायशी मुसाफिर अपने पासपोर्ट की बजाय मोटरसाइकिल के कागजात ले गया। माँ सदके जाए। शेख के बेटे का एक्सीडेंट हो गया। डॉक्टर: आपके बेटे की 2 टांगें काटनी पड़ेंगी। शेख सर पकड़कर बैठ गया। डॉक्टर: हौसला रखें शेख साहब। शेख: कल ही बगैरत को नई जूती लेके दी है, पता नहीं दुकानदार वापस भी करेगा या नहीं। जो आंटियां 35 साल की उम्र में अपने आप को चांद समझती हैं, इनसे कह दो चांद की आखिरी तारीख 29 या 30 होती है। अगर महविश हयात को पंजाब नहीं जाऊंगी पर अवार्ड मिल सकता है, तो बुजदार को भी पंजाब नहीं चलाऊंगा पर तमगा हुस्ने कारकर्दगी भी मिलना चाहिए। एक नौजवान ने एक बुजुर्ग के मज़ार पर दुआ की, बाबा जी अच्छा पकाने वाली बीवी मिल जाए। शादी के बाद नौजवान रोता हुआ मज़ार पर वापस आया और बोला, मुझे माफ कर दें बाबा जी, मैं खाना मेंशन करना भूल गया था। एक औरत ने हिरनी का गोश्त पकाया, लेकिन अपने बच्चों को इसका नाम नहीं बताया कि ये किसका गोश्त है, लेकिन इशारा दिया और बोली, ये वो है जो तुम्हारे पापा मुझे प्यार से कहते हैं। अचानक एक बच्चा जोर से बोला, ओए ना खाओ, खोती पकी है खोती। पाकिस्तानियों को सबसे ज़्यादा घबराहट तब होती है जब दुकानदार को फटा हुआ नोट पकड़ाकर सोचते हैं कि वो देख ना ले यार। एक दिन वो हमसे मिली और बोली, क्या तुम मुझे याद नहीं करते? मैंने कहा, अगर याद करना इतना आसान होता तो हम अपनी क्लास में टॉप ना कर लेते। पाकिस्तान दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जहाँ डॉक्टर का काम सिर्फ दवाई देना है और मरीज़ की तशखीस करना नहीं, क्योंकि मरीज़ ये काम खुद करते हैं। डॉक्टर साहब मेरे विच घूमू हो रही है, वड्डे वाली ड्रिप लाओ। एक गधा असम्बली हाल की दीवार से कान लगाकर खड़ा था। एक बकरी वहाँ से गुजर रही थी। उसने पूछा गधे से, भाई तुम यहाँ क्या कर रहे हो? गधा, अंदर 2 सियासतदान झगड़ा कर रहे हैं और दोनों एक दूसरे को गधे की औलाद कह रहे हैं। अब मैंने बस ये जानना कि इन दोनों में से मेरी औलाद कौन सी है। फैसलाबाद में कई डॉक्टर सिर्फ ये कहने की तनख्वाह ले रहे हैं, एनू लोर लाइयो। दुनिया चांद से होकर मरीख पर पहुंच गई, पर हमारे यहाँ आज भी गैर मुल्कियों को ऐसे देखा जाता है जैसे बच्चे बंदर को देखते हैं। एक औरत ने एक दिन अपने शोहर का मोबाइल चेक किया। लड़कियों के नाम कुछ इस तरह सेव किए हुए थे, आंखों का इलाज, बातों का इलाज, दिल का इलाज। बीवी ने नहायत गुस्से में अपना नंबर डायल किया तो स्क्रीन पर आया ला इलाज। किसी नौजवान ने शादी से पहले एक बुजुर्ग से पूछा, बीवियां कितनी किस्म की होती हैं? बुजुर्ग, बेटा बीवियों की सिर्फ 2 इकसाम हैं, अच्छी बीवी और बुरी बीवी। नौजवान, बुरी बीवी किसे कहते हैं? बुजुर्ग, जो आपको बुरी तरह परेशान करे। नौजवान, और अच्छी? बुजुर्ग, जो आपको अच्छी तरह परेशान करे। असद ने अपने दोस्त को अस्पताल में मरहम पट्टी कराते हुए हैरत से कहा, अरे हैदर क्या हुआ तुम्हें? आज सुबह ही तो मैंने तुम्हें एक होटल में सुनहरे बालों वाली लड़की के साथ कॉफी पीते हुए देखा था। हैदर ने एक आह भरी और कहा, तुमने ही नहीं उस लड़की की अम्मी और भाइयों ने भी देखा था। एक औरत दूसरी औरत से, मैं तुमको अपनी सही उम्र तो बता दूं मगर तुम यकीन नहीं करोगी। दूसरी औरत बोली, यही मुसीबत मेरे साथ है, मेरा भी कोई यकीन नहीं करता। एक बेवकूफ औरत नुमाइश देखने गई। तमाम तस्वीरों को बड़े गौर से देखने के बाद मुसव्वर से तंजिया अंदाज में बोली, मुसव्वर साहब शायद ये तस्वीर आपकी बदसूरती का नमूना है। मुसव्वर, नहीं मोहतरमा, ये तस्वीर नहीं आईना है और आईने में आपका अक्स जमाल नजर आ रहा है। एक घोड़ा जब चलते चलते रुक जाता तो कोचवान उतरकर इसके सामने गाना गाता। गाना सुनकर घोड़ा फिर चलने लगता। आखिर तंग आकर तांगे में बैठी हुई सवारी ने कोचवान से पूछा, भाई ये क्या किस्सा है? तुम्हारा घोड़ा गाना सुनकर क्यों चलता है? बाबूजी, दरअसल ये घोड़ा पहले बारात में डांस किया करता था। सिपाही साइकिल सवार से, रुक जाओ, तुम्हारी साइकिल में लाइट नहीं है। साइकिल सवार, रुक नहीं सकता जनाब, इसकी ब्रेकें भी नहीं हैं।
بس میں بیٹھے درزی کا فون بجا. اس نے فون اٹھا لیا اور بولنے لگا, تو بازو کاٹ کر رکھ, گلا میں خود آ کر کاٹ لوں گا. اگلے اسٹاپ تک بس ہی خالی ہو گئی جناب. کیا تم جانتے ہو نیند ٹوٹنا کسے کہتے ہیں؟ جب گھر پر مہمان آئے ہوں, پلیٹ میں آخری پیٹس پڑا ہو اور مہمان وہ بھی اٹھا کر کھا لے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو اچھا کہیں, اپنا نام اچھا رکھ لیں, اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں. نوکری کے بعد بندہ میتھ والے ٹیچر کے پاس جائے اور پوچھے یہ سائن تھیٹا, الفا بیٹا, لیمڈا, دمڑا, ادرک, لہسن پڑھایا, اب یوز کہاں کرنا ہے؟ شادی میں کھانے کے وقت ایک آدمی کو کوئی پلیٹ نہیں ملی تو وہ اپنی جھولی میں کھانا ڈالنے لگا. لوگوں نے پوچھا یہ کیا؟ آدمی, داغ تو چلا جائے گا, یہ وقت پھر نہیں آئے گا, رائٹ سب رائٹ کر دے گا. وزیر اعظم کو پاگل خانے کا دورہ کروایا جا رہا تھا. ایک وارڈ میں ایک پاگل مسلسل پروین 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 کا ورد کر رہا تھا. وزیر اعظم نے پوچھا اس پاگل کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ ڈاکٹر, سر یہ پروین نامی خاتون سے بے حد محبت کرتا تھا مگر اس کی شادی کسی اور سے ہو گئی اور یہ اس غم میں پاگل ہو گیا. پھر وزیر اعظم صاحب کو دوسرے وارڈ میں لے جایا گیا. وہاں پر بھی ایک پاگل پروین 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 کا ورد کر رہا تھا. وزیر اعظم نے ڈاکٹر سے پوچھا کیا اس کی شادی پروین سے نہ ہو سکی؟ ڈاکٹر, نہیں سر اس کی ہو گئی تھی. ایک لڑکا پیپسی سامنے رکھ کر اداس بیٹھا تھا. اس کا دوست آیا, پیپسی اٹھا کر پی لی اور پوچھا یار تو اداس کیوں بیٹھا ہے؟ لڑکا, یار آج کا دن ہی منحوس ہے. صبح بیوی سے جھگڑا ہو گیا, راستے میں گاڑی خراب ہو گئی, آفس لیٹ پہنچا تو مالک نے نوکری سے نکال دیا. اب خودکشی کرنے کے لیے پیپسی میں زہر ملایا تھا وہ بھی تو پی گیا. جب سکون صرف قبر میں ہے پھر گھروں کی کیا ضرورت ہے؟ قوم کو 50 لاکھ قبریں ہی بنوا دیں. زندگی اس قدر برباد ہوئی پڑی ہے, جس کے ساتھ فلرٹ کرتا ہوں وہ سیریس ہو جاتی ہے اور جس کے ساتھ سیریس ہوتا ہوں وہ فلرٹ سمجھنے لگ جاتی ہے. سیانے کہتے ہیں وڈے ٹیڈ یعنی کہ بڑے ہوئے پیٹ, اور بھیڑیاں جنانیاں یعنی کہ بری عورتیں, اور سیاستدان کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے. مولوی صاحب نے شادی کے فضائل بیان کرتے ہوئے سوال کیا, کون کون چاہتا ہے کہ اس کی بیوی چلاک ہو؟ ہاتھ کھڑا کرو. کسی نے ہاتھ کھڑا نہ کیا سوائے ایک شخص کے. مولوی صاحب نے پوچھا تو سارے مجمع میں صرف تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی چلاک ہو؟ ہاتھ کھڑا کرنے والا شخص بولا چلاک. میں سمجھا مولوی صاحب آپ نے کہا ہلاک. شہری لڑکی کی شادی گاؤں میں ہو گئی, اس کی ساس نے بھینس کو چارہ ڈالنے کو کہا مگر اس کے منہ میں جھاگ دیکھ کر وہ واپس آئی. ساس نے پوچھا کیا ہوا, ایسے واپس کیوں آ گئی؟ بہو, بھینس ابھی برش کر رہی ہے ماں جی. ویڈیو دیکھنے کا شکریہ. لائک کیجیے ہمارا پیج NTV اردو, اور ویڈیو پسند آئے تو ضرور شیئر کیجیے. تھینک یو.